अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आबिद अंदलीब। नाजरीन, एक बड़ा अजीब व गरीब इंकशाफ हुआ है जहांगीर खान तरीन साहब के ग्रुप के हवाले से। जो तजाद था वो बहुत ज़्यादा हो गया और यही वजह कि अब जो ग्रुप है वो इकट्ठा नहीं हो पा रहा और उसमें से मज़ीद दो ग्रुप्स अब जो है वो निकल रहे हैं। ये क्या तफसील है ये आपके सामने रखेंगे। शहबाज शरीफ साहब ने किस तरह पाकिस्तान की बेइज्जती करवाई आलमी फोरम के ऊपर जाके। वो आमों का जो तोहफा वो लेके गए, इस वक्त एक वीडियो वायरल हुई हुई है, उसकी भी तफसील आपके सामने रखेंगे। ये दो इश्यूज़ हैं, लेकिन इसके साथ साथ इस वक्त जो मुस्लिम लीग नवाज है उसकी कुछ क़यादत के दरमियान भी एक बड़े धड़ेबंदी का इंकशाफ हुआ है। दो तरह के लोग वहाँ भी सामने आए। एक तो पहले ज़रा बात कर लेते हैं, शहबाज शरीफ जो तुर्की के अंदर गए, वो आम लेकर गए तैयब उर्दगान साहब के लिए। और वो कहते हैं ना, गुलामों की जो सोचें होती हैं वो भी वो गुलामों जैसी ही होती हैं। आप ये सोच रहे होंगे कि यार ये मैं क्या बात कर रहा हूँ। मुझे ये बताएं कि कोई भी रियासत का सरबराह वो अगर इतने बड़े फोरम पे जाता है, एक प्रेसिडेंट की जो हलफ बर्दारी की जो तकरीब है उसके अंदर, क्या उसको ये बात ज़ेब देती है कि वो ये कहे कि मैं आपके लिए आम लेकर आया हूँ। लिटरली जब वो वीडियो सर्कुलेट हो रही थी, जब वो मैं देख रहा था वो वीडियो, तो मुझे आमर लियाकत का वो शो याद आ गया जिसमें वो कहते होते थे कि आम खाएगा आम। एग्जैक्टली वही किया है शहबाज शरीफ ने भी तैयब उर्दगान के साथ। वो बात क्या करते हैं वहां जाके, एक तो उनको जबरदस्ती मिलने की कोशिश कर रहे होते हैं, बिल्कुल चिपक रहे होते हैं इधर से। और वो वीडियो अगर आप देखेंगे ना, इंटरनेट के ऊपर, ट्विटर के ऊपर वायरल हुई हुई है, उसमें वो बिल्कुल अपनी जगह के ऊपर खड़े हैं उर्दगान, और वो इनको नहीं मिल रहे। और किसी ने ना वो मुवाजना भी किया हुआ उसका, एक तरफ उर्दगान जो है वो इमरान खान को मिल रहा होता है, तो वो पूरा उनको थपकी देता है और पूरे खलूस के साथ मिलता है। और ऐसे लगता है शहबाज शरीफ की बारी, शहबाज शरीफ जबरदस्ती उनके साथ चिपक रहे हैं, खड़े हो रहे हैं, और उनका हाथ जबरदस्ती पकड़ के उनको खड़ा किया हुआ है, वो ऑकवर्ड फील कर रहे हैं। और वहाँ उनकी वाइफ भी है उर्दगान की, और ये उनको कह रहे हैं कि भाई मैं पाकिस्तान से आपके लिए आम लेके आया हूँ, और बड़े लजीज होते हैं पाकिस्तान के आम, और आधे आम मैं आपके लिए लेके आया हूँ, आधे आम आपकी मिसेज के लिए लेके आया हूँ। अब आप ये चेक करें, एक वज़ीर आज़म है एक मुल्क का, उसको अपनी कोई इज्जत नहीं है, लेकिन उसको पाकिस्तान की इज्जत का भी कोई लिहाज नहीं है कि ये करने की बातें नहीं होती। इस तरह आप कौन सी कोई इतनी बड़ी कोई इतनी दुनिया की कोई नायाब चीज़ लेके चले गए हो जिसका जिक्र आप उसके सामने कर रहे हो। उमूमी तौर पे तो इन तहाइफ का जिक्र ही नहीं किया जाता। और इसको देखिए, इसको आम अपने बहुत बड़े नजर आए और ये उनका जिक्र कर रहे हैं और उनको कह रहे हैं कि मैं आपके लिए आम लेके आया हूँ। और साथ फिर इससे भी घटिया और छिछोरी हरकत क्या हो सकती है, आप कह रहे हो कि भाई आधे आम आपके लिए लेके आए हो, आधे आम आपकी मिसेज के लिए लेके आए हो। तो इससे आप अंदाजा लगाएं तो उर्दगान ने क्या सोचा होगा कि यार ये किस तरह की कौम है, ये किस तरह के लोग हैं जो है वो ये बातें क्या करते हैं। अब ज़रा मैं आपको बताऊं, ये पीपल्स पार्टी के एक रहनुमाए, इन्होंने इंकशाफ किया जी कि कुछ लोग जहांगीर खान तरीन के हमारे साथ भी जो है वो राब्ते में। दोस्त मोहम्मद खोसा ने कहा है जहांगीर तरीन ग्रुप के अरकान के अलावा नून लीग से भी नाराज अरकान असम्बली भी हमसे जो है वो राब्ते में, PPP से राब्ते में। यानी कि कुछ लोग जो नाराज हैं जहांगीर खान तरीन ग्रुप के भी, जो अपेरेंटली इस वक्त हिस्सा बने हुए, वो भी पीपल्स पार्टी से राब्ते में। अच्छा, मैं आपको बताऊं कि ये जो ग्रेट गेम है ना, उसमें पीपल्स पार्टी को पंजाब देने की भी जो है वो बातचीत चल रही है। पहले ये खबर सुने, ये कहते हैं जी कि दोस्त खोसा ये कहते हैं कि सिर्फ जहांगीर तरीन ग्रुप के अरकान ही नहीं बल्कि नून लीग से अरकान जो नाराज हैं वो भी PPP में से राब्ते में, और नून लीग के 8 से 10 MNAs हमारे साथ राब्ते में। ARY से इन्होंने बातचीत की है और ये कहते हैं कि कुछ MPAs हैं, कुछ MNAs हैं, और जो ये कह रहे हैं कि हमें टिकट दिया जाए और आने वाले दिनों में बहुत सारे नाम सामने आ जाएंगे। PPP रहनुमा का जहांगीर तरीन की नई सियासी जमात के क़याम की कोशिशों के हवाले से कहना था, तरीन ग्रुप वाले मार खा चुके और अब वो मजीद किसी मिस एडवेंचर के मुताम्मल नहीं हो सकते। काफ लीग देख लें किस तरह टूट फूट हुई, अब क्या हालत है काफ लीग की तरह इनका भी यही हाल होगा, क्योंकि इनका मुस्तकबल नहीं। दोस्त मोहम्मद खोसा ने इंकशाफ किया कि नून लीग के एक ग्रुप ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से शेर के निशान पर इलेक्शन न लड़ने की दरख्वास्त की। इस ग्रुप का कहना है कि आवाम में हमारी पजीराई नहीं, इसलिए हमें आज़ाद लड़ने की इजाज़त दें। इनकी इस बात पर नून लीग की आला क़यादत ने काफ़ी बरहमी का इजहार भी किया। अच्छा, ये एक कोई आम आदमी नहीं है ये दोस्त खोसा, जो इस वक्त आपको पता है साबिक जो है वो इनके पास बड़ी इंपॉर्टेंट पोस्ट थी। अब आप ये देखें, शाहिद खाकान अब्बासी क्या कहते हैं। शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं जी कि अगर मुज़ाकरात के बगैर इलेक्शन में गए तो नताइज नहीं मिलेंगे। कौमी असम्बली के जो इलेक्शन है
وہ اگر ملتوی کر لیے گئے تو بھی خطرناک ہوگا. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ الیکشن کا فیصلہ عوام پر چھوڑ لیں, کسی جماعت میں یہ صلاحیت نہیں کہ وہ مسائل کا حل نکال سکے. اب یہ جو وائسز ہیں نا یہ اٹھنا شروع ہو گئے ہیں. آپ یہ دیکھیں سب سے زیادہ جو اس وقت جس گروپ کی مارکیٹنگ کی گئی پچھلے کچھ دن وہ جہانگیر خان ترین گروپ تھا, جس کو میڈیا کے اوپر بھی ٹائم دیا, اور جتنے بھی چھوڑ کر جانے والے تھے وہ سب جہانگیر خان ترین کی جو ہے وہ گن گا رہے تھے. لیکن اب کیا ہوا اچانک کہ لوگ ادھر سے مایوس ہونا شروع ہو گئے, چونکہ لوگوں کو نظر آ گیا کہ یہ جو بیل تھی یہ منڈے نہیں چڑھ رہی. اب گریٹ گیم یہ ہے جہانگیر ترین گروپ میں جو اصل خبر ہے وہ یہ ہے ناظرین کہ جو بھی لوگ جا رہے ہیں, ایون ابھی اس وقت اگر ترین گروپ کا بھی جو لوگ حصہ ہیں تو وہ سب اس شرط کے ساتھ اس کو جوائن کرنا چاہ رہے ہیں کہ ہمیں ٹکٹ دیا جائے. کوئی بھی منا پچھلی سیٹ پہ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. سب لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں ٹکٹ دیا جائے, اور ظاہر آپ ٹکٹ کتنے کو دے سکتے ہیں. اور پھر ایک طرف نون لیگ کی پیپلز پارٹی کے ساتھ پنجاب کے اندر سیٹ ایڈجسٹمنٹ چل رہی ہے, اور جو سیاستدان ہیں جو سمجھتے ہیں سیاست کے پیچ و داؤ کو سمجھتے ہیں, تو وہ لوگ اس بات کے اوپر متفق ہیں کہ نہ نون لیگ کا مستقبل ہے پنجاب کے اندر, چونکہ نون لیگ کے ٹکٹ کے اوپر, نون لیگ کے نشان کے اوپر الیکشن لڑنا بہت بڑی سیاسی خودکشی ہو سکتی ہے, اور نہ ہی جہانگیر خان ترین گروپ کا ابھی تک کوئی والی وارث ہے, اور نہ اس میں سے کچھ نکلنا ہے. تو زیادہ لوگ پیپلز پارٹی کا رخ کر رہے ہیں. آپ کو یہ بات شاید اس وقت سمجھ نہ آئے, لیکن اگلے کچھ دنوں میں یہ باتیں آپ کو میچور ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. جو ذرائع یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جو پنجاب کی الیکشن ہے اس میں پیپلز پارٹی کو ایک مضبوط نمبر کے ساتھ اتارنا ہے, ایک مضبوط فگر دینا ہے پیپلز پارٹی کو پنجاب کے اندر, چونکہ اگلی جو بساط ہے وہ شاید جو فیصلہ ہوا ہے وہ بلاول کے نام ہو رہا ہے فیصلہ, اور یہ مارکیٹ میں خبریں گرم ہیں. اور جہانگیر خان ترین کو دھچکے اس لیے لگ رہے ہیں کہ ان کے جتنے لوگ ان کو جوائن کر رہے ہیں وہ سب لوگ ٹکٹس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں. وہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ آپ ہمیں جو ہے وہ ٹکٹ دیں, اور ٹکٹ کی شرط پہ ہم آپ کو جوائن کریں گے. اور پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ جہانگیر ترین خان کا کوئی اپنا ووٹ نہیں ہے, کوئی اتنا بڑا میجر ووٹ کے اس کے نام کے اوپر اس کو ووٹ ملے, یا اس کے گروپ کی کوئی اتنی بڑی حیثیت ہے, یا اس کے ساتھ کوئی ایسے لوگ ہوں کہ جن کا اپنا کوئی ووٹ ہو. تو اس لیے کچھ انفرادی لوگوں کا ووٹ تو ہو سکتا ہے, لیکن اس گروپ کی اجتماعی طور پہ اگر آپ دیکھیں تو کوئی اتنی بڑی فیس ویلیو نہیں ہے. اور پیپلز پارٹی کی اس کے برعکس فیس ویلیو اس لیے آپ کو نظر آتی ہے, یہ جو ایک ہوا چل پڑی ہوئی ہے کہ زرداری گیم کر رہا ہے, اور زرداری اپنے بیٹے کے لیے اس کی مارکیٹنگ کر رہا ہے, اور اگلا جو پرائم منسٹر ہے وہ بلاول آ رہا ہے, تو اس کا بڑا امپیکٹ پڑ رہا ہے پنجاب کے اندر. یہ پلان یہاں بن رہے ہیں, اوپر والے کو کیا منظور ہے وہ کسی کو نہیں پتا. جو پچھلے 1-2 سال سے ہو رہا ہے, 1.5 سال سے, وہ سب آپ نے دیکھ لیا. جو زمین کے اندر ادھر پاکستان کی سرزمین پہ پلان بنے وہ سارے کے سارے فلاپ ہوئے, فیل ہوئے, اور ابھی تک ان کو بریکیں لگی ہوئی ہیں. اور جو اوپر سے بنتے ہیں اس ڈیوائن انٹرونشن اس کا نہ کسی کو شعور ہوتا ہے, اور وہ کرتی ہے وہ اپنا کام, اور حتمی جو جیت ہوتی ہے وہ اسی کی ہوتی ہے. تو اس وقت جہانگیر خان ترین کے لوگ بالکل خجل خوار ہیں, ان کا کوئی والی وارث نہیں ہے. اور نون لیگ کے اندر بھی اب یہ لوگ پریشان ہیں اس بات کے اوپر کہ بھائی ہمارے لیے شیر کے نشان کے اوپر الیکشن لڑنا جو ہے وہ مشکل ہوگا. اجازت دیجیے, اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.